बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान को एटमी ताकत के हामिल दुनिया के बड़े ममालिक की फहरिस्त में शामिल होने का एजाज हासिल है। ये एजाज हर पाकिस्तानी के लिए काबिले फख्र है कि इस्लाम के नाम पर हासिल किया जाने वाला ये मुल्क एटमी तवानाई का हामिल है। पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने में जहां एटमी साइंसदानों ने खूब मेहनत की, वहीं गुजरांवाला के एक लोहार का कारनामा भी ग्रां कद्र है। 1972 में जब पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम डॉक्टर मुनीर अहमद खान की सरबराही में शुरू हुआ, तो पाकिस्तानी साइंसदानों ने पहला काम ये किया कि एटमी ईंधन की तैयारी के लिए कारआमद ताबकार मवाद बनाने वाली मशीन गैस सेंट्रीफ्यूग पर तहकीक का आगाज किया। नाज़रीन, ये मशीन मधानी के असूल पर काम करती है। जैसे मधानी दूध में से मक्खन निकालती है, गैस सेंट्रीफ्यूग ताबकार मवाद को इंतहाई तेजी से गोल सिलेंडर के अंदर घुमाकर कारआमद और गैर कारआमद एटमों को अलग करती है। मशीन जितना तेज घूमेगी इतना ही अच्छा काम करेगी। अच्छी बात यह हुई कि एक पाकिस्तानी साइंसदान G.A. आलम ने खुद अपने तौर पर 1975 में गैस सेंट्रीफ्यूग बनाकर 30,000 चक्कर फी मिनट पर घुमाई। मौसूफ ने पहले ये मशीन ना देखी थी, सिर्फ अपनी किताबी मालूमात पर इतनी पेचीदा मशीन बनाकर कामयाबी से चलाई। G.A. आलम का डिजाइन काम तो करता था, मगर फी मिनट 30,000 चक्कर कम थे और इसकी रफ्तार से एटमी ईंधन बनाने में बहुत तवील अरसा लगना था। पाकिस्तान के तमाम बड़े साइंसदान सर जोड़ के बैठे और मसले का हल तलाश किया। कई तरह के हिसाब लगाए, लेकिन कामयाबी ना मिली। सब साइंसदान हैरान रह गए। हिसाब किताब के मुताबिक ऐसा होना नामुमकिन था। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जो खुद धातों के माहिर थे, वो भी हैरान रह गए कि इतनी मजबूत धात कैसे टूट गई, और साइंसदानों का हंगामी इजलास बुलाया। मसला वक्त का था। भारत 1974 में अपने एटमी धमाके कर चुका था और ये खतरा सर पर मंडला रहा था कि वो किसी भी वक्त एटम बम पाकिस्तान पर गिरा सकता है। इसके साल बाद कोशिश के बावजूद हमारी एटमी ईंधन बनाने वाली गैस सेंट्रीफ्यूग को मसाइल दरपेश थे। इजलास में पाकिस्तानी रियाजीदान, धातों के माहिर और एटमी साइंसदान सब शरीक थे और सब ने मशीन के नक्शे, कैलकुलेशन, धाती मुरक्कब, हर चीज का जायजा लिया, मगर मसले का हल समझ ना आया। इजलास में मौजूद चंद अफराद ने एक अजीब बात कह डाली। पहले मिसाल दी कि जिस तरह लाइलाज मरीज को जब डॉक्टर के पास से दवाई नहीं मिलती तो वो उसको हकीम या आमिल के पास भी ले जाने से गुरेज नहीं करते, इसी उम्मीद पर कहीं ना कहीं से कोई सेहत का हल निकल आए। क्योंकि इस वक्त हमारे पास भी इस मसले का हल मौजूद नहीं। कोई पता नहीं कब भारत एटम बम बनाकर हमारे सर पर बरसा रहा हो। नया और गैर मामूली कदम उठाते हैं। हमें गुजरांवाला के एक लोहार का पता है, जो जद्दी पुश्ती लोहार है और धात के हर काम में माहिर है। ढलाई, खराद या धात का कोई भी काम हो, इस लोहार से माहिर बंदा हमने नहीं देखा। कुछ मुशावरत के बाद फैसला किया गया कि राजदारी रखते हुए डॉक्टर कदीर और चंद साइंसदान खुद लोहार के पास जाएंगे। अगले दिन डॉक्टर अब्दुल कदीर अपने चंद साथियों को लेकर गुजरांवाला पहुंचे। पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की गाड़ी एक पुरानी सी वर्कशॉप के सामने रुकी। अंदर एक 50-55 साल का लोहार अपनी भट्टी के सामने बैठा गरम धात के टुकड़े पर हथौड़ा चला रहा था। डॉक्टर अब्दुल कदीर साथियों के हमरा अंदर गए और लोहार का काम खत्म होने का इंतजार किया। जब लोहार फारिग हुआ तो पहला सवाल किया, साहब क्या दरांतियां बनवाने आए हो? फसलों की कटाई हो रही है ना, आजकल हम दरांतियां खूब बेच रहे हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर मुस्कुराए। उन्होंने अपना तारुफ करवाया, जो इसे कुछ समझ ना आया। ना तो इसे एटॉमिक एनर्जी कमीशन का पता था कि वो क्या चीज है, और ना ही एटमी प्रोग्राम का। लोहार कहने लगा, साहब मसला बताओ। बस मुझे इतनी समझ आई है कि आप कोई मशीन बनाना चाहते हैं। डॉक्टर कदीर ने आसान अल्फाज में इसे समझाया कि हम एक पंखा बनाना चाहते हैं जो हल्का हो और तेज घूमे। लोहार थोड़ा सोच कर बोला, मुझे अपनी भट्टी पर ले जाओ जहां आप पंखा बनाते हो।
مسئلہ میں وہاں سمجھوں گا اور امید ہے کہ حل بھی بتا دوں گا۔ لوہار کو اسی دن ایٹامک انرجی کمیشن کی ورکشاپ لایا گیا، جدھر فاؤنڈری تھی اور دھاتوں کو پگھلا کر سانچوں میں ڈھالنے کا کام ہوتا تھا۔ لوہار نے کہا اسے پہلے بنائے ہوئے پنکھے دکھائے جائیں۔ ایک نمونہ اسے دکھایا گیا۔ لوہار نے نمونے کو غور سے دیکھا، پھر اپنی ہتھوڑی سے ہلکا سا ٹھوکا اور آواز سنی۔ پھر کئی بار ایسا کیا، مختلف جگہ سے ٹھوکتا اور آواز سنتا۔ اس کے بعد وہ ذرا سا مسکرایا اور بولا، صاحب مسئلہ کیا ہے مجھے سمجھ آ گیا۔ اب آپ میرے سامنے ایک پنکھے کی اسی طرح سانچے میں ڈھلائی کریں جیسے آپ کرتے ہیں۔ شام کا وقت ہو چکا تھا اور عملے کو اپنے اپنے گھروں میں جانا تھا، مگر اس دلچسپ صورتحال کو دیکھتے عملہ رک گیا اور ورکشاپ میں ایک چھوٹا سا ہجوم لگ گیا، جس میں نئے انجینئر بھی شامل تھے اور پرانے بھی۔ دھاتی مرکب کو بھٹی میں ڈال کر پگھلایا گیا اور لوہار کے سامنے سانچے میں ڈالا گیا۔ لوہار کھڑا دیکھتا رہا اور پھر بولا، صاحب مسئلہ یہ ہے کہ آپ سانچے میں دھات بہت آہستہ آہستہ ڈال رہے ہو یہ رہا ہے کہ سانچے میں پہلے سے جانے والی پگھلی دھات ٹھنڈی ہو جاتی ہے اور پیچھے سے آنے والی نسبتاً گرم دھات اس کے ساتھ جڑ نہیں پا رہی اور آپ کا پنکھا اسی لیے کمزور بن رہا ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر اور وہاں موجود تمام انجینئر لوہار کا طریقہ کار اور مہارت دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس رات لوہار کو مناسب سا معاوضہ دے کر واپس اس کے گھر چھوڑ دیا گیا۔ اگلے دن فلو ریٹ کا دوبارہ سے حساب لگایا گیا اور جیسا لوہار نے کہا تھا اس کیلکولیشن میں غلطیاں پائی گئیں۔ دھات کی ڈھلائی کی رفتار کا نئے سرے سے تعین کیا گیا اور پھر تیز ڈھلائی سے بنے پنکھے جب چلائے گئے تو پہلے 60,000 چکر فی منٹ پہ کئی دن گھمائے گئے، پھر مشین سے نکال کر لیبارٹری میں جانچے گئے اور پنکھے بہترین شکل میں تھے اور کسی قسم کا نقصان یا ٹوٹ پوٹ کے شواہد نہ ملے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر نے پنکھے کی مضبوطی کو دیکھتے ہوئے مشین کی رفتار اور تیز کرنے کا فیصلہ کیا اور پنکھے 80,000 چکر فی منٹ پر گھمائے۔ پھر لیبارٹری میں تجربہ ہوا اور 80,000 RPM پر بھی پنکھے بغیر کسی نقصان کے چلتے رہے اور یوں پاکستان کی پہلی گیس سینٹریفیوگ کا حتمی نقشہ بنا کر بڑے پیمانے پر پیداوار شروع ہوئی۔ اس مشین کا سرکاری نام پاکستان 1 یا P1 تھا، مگر ایٹامک انرجی کمیشن کے چند نوجوان انجینئروں نے اس لوہار کی یاد میں اس مشین کو بابے کی مشین کا نام دیا۔ ایک ہنرمند کے تجربے نے مشین کی تیاری میں کئی مہینے کا وقت بچا دیا۔ 1978 میں پاکستان کا ایٹمی ایندھن بنانے کا کارخانہ مکمل اور بڑے پیمانے پر کام کا آغاز کیا گیا تو قطار در قطار ہزاروں کی تعداد میں کھڑی بابے کی مشینیں وافر مقدار میں یورینیم اگلنے لگی۔ اس پاکستانی گیس سینٹریفیوگ کے ڈیزائن میں اس کے بعد مزید بہتری لا کر رفتار اور بڑھائی گئی اور آج کی سینٹریفیوگ P4 2 لاکھ چکر فی منٹ پر گھومتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں میں شیئر ضرور کریں۔ اپنے دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔